प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। मैं खुदा का खादम पास्टर यूनुस जास और आज मैं खुदा के कलाम की चंद बातें आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। और मैं समझता हूँ कि दुनिया के हालात इस वक्त जो चल रहे हैं, पूरी कायनात जो है मुख्तलिफ वबाओं और मुख्तलिफ वायरस जैसी कोरोना वायरस जैसी वबाओं के अंदर जो है वो फंसा हुआ है। और अब बहुत ज़रूरी है कि हम खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी लाइफ गुजारें और अपनी ज़िंदगी में खुदा के कलाम को सीखें। बहुत से लोग खुदा के कलाम की बातों को शेयर करते हैं और आजकल के हालात के मुताबिक उन बातों को अपनी ज़िंदगी के ऊपर अप्लाई करते हैं। और मैं समझता हूँ कि हमें इस वक्त जो है वो यीशु मसीह की राह पर चलना बहुत ज़रूरी है। कलाम के अंदर एक बहुत ही खूबसूरत वाक़या बयान किया गया है कि जिसका जो टॉपिक है वो है कि यीशु मसीह तूफ़ानों को थमा देता है। और वो तूफ़ान चाहे कोरोना वायरस का हो, वो तूफ़ान चाहे डेंगू वायरस का हो, वो तूफ़ान चाहे और किसी वबा का हो, चाहे वो समुंदर के अंदर तूफ़ान हो, चाहे वो बियाबानों के अंदर तूफ़ान हो, चाहे वो ज़िंदगी के हालात की तरह के तूफ़ान हो। तो मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह हर एक तूफ़ान पर गालिब आने की कुदरत रखता है। और कलाम के अंदर लिखा है, अगर आप मेरे साथ निकालेंगे मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील और उसका 8वां बाब, तो वहाँ पर एक बहुत खूबसूरत वाक़या बयान किया गया है। कलाम के अंदर लिखा है कि यीशु मसीह अपने शागिर्दों के पास झील के किनारे आए और यीशु मसीह ने उनको कहा कि मुझे झील में बैठना है, झील के अंदर जो कश्ती है उसमें बैठना है। और जब वो कश्ती पर बैठा तो कलाम के अंदर लिखा है कि यीशु मसीह के जो शागिर्द हैं वो भी यीशु मसीह के साथ हो लिए। अब देखना ये है कि बहुत से लोग जो हैं जो यीशु मसीह के पैरोकार हैं, जो यीशु मसीह को मानते हैं, जो यीशु मसीह के शागिर्द कहलाते हैं आज भी, और उस वक़्त के अंदर भी जो यीशु मसीह के शागिर्द थे, तो जब वो यीशु मसीह के साथ कश्ती पर बैठे हैं तो कलाम के अंदर लिखा है कि जब वो कश्ती पर बैठे तो झील के अंदर एक बहुत बड़ा तूफान आया और उस तूफान के सबब से जो लहरें थी उन लहरों ने कश्ती को अपने घरों में ले लिया और वो लहरें कश्ती पर चढ़ गई और वो डूबने लगे। तो कलाम के अंदर लिखे है कि यीशु मसीह पीछे सो रहे थे, तो उन्होंने जो यीशु मसीह के शागिर्द थे उन्होंने फौरन जाके अपने उस्ताद को उठाया। उसने कहा कि उस्ताद उठ, हम तो हलाक हुए जाते हैं, हम मरने को हैं, हम बर्बाद होने को हैं, पानी हमें डबोलेगा, झील हमें डबोलेगी। लेकिन बाइबल के अंदर लिखा है कि यीशु मसीह ने उसी वक्त अपने शागिर्दों से कहा कि काम टिका दो, डरते क्यों हो। तो मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कि जब यीशु मसीह उठे तो उन्हें उसी वक्त बाइबल के मुताबिक जो कलाम के अंदर लिखा है कि यीशु मसीह ने हवा और पानी को डांटा और झील के अंदर जो तूफान था वो उसी वक्त साकिन हो गया, उसी वक्त थम गया। तो जो शागिर्द थे वो बड़ा हैरान हो गए, बड़ा परेशान हो गए, और जो बाकी लोग भी देखने वाले थे वो भी हैरान परेशान हो गए कि ये कौन है जिसका कहना हवा और पानी भी मानते हैं, जिसका हुक्म हवा और पानी भी मानते हैं। तो मैं आज आपको ये बात बताना चाहता हूँ, थोड़े वक्त में मैं आपकी तवज्जो इस कलाम की हिस्सा पर लगाना चाहता हूँ। आप चाहे किसी भी किस्म के हालात के अंदर हो, तूफानों के अंदर हो, किसी भी किस्म की वायरस की वबा के अंदर मुबतला हो, जहाँ पर यीशु मसीह खड़ा होगा वो एक ही पल में उन तमाम वबाओं को, उन तमाम आफतों को, उन तमाम जो समुद्री तूफान है उनको वो डांटेगा। और कलाम के मुताबिक उसी वक्त वो समुद्र जो है, जो वबाएं और जो तूफान है वो उसी वक्त थम जाएगा और वो तमाम तरह के जो हालात हैं वो साकिन हो जाएंगे। आज मैं एक बात को बड़े अच्छे तरीके से आपको बताना चाहता हूँ कि जब मैं मुख्तलिफ एरिया में निकलते हैं तो लोगों ने अपने घरों के दरवाज़ों पर एक आयत को लगाया हुआ है और वो समझते हैं कि हम इन आयतों को लगाकर हम अपनी ज़िंदगी को सेव करते हैं। और लिखा क्या होता है कि वो तेरे खैमों की हिफाजत करेगा,
تو میں آپ کو بتانا چاہتا کہ خدا خیموں کی حفاظت کرنا چاہتا ہے، لیکن خدا چاہتا ہے کہ آپ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ سفر کریں۔ جب آپ یسوع مسیح کے ساتھ سفر کریں گے، جب حالات آپ کی زندگی پر آئیں گے، تو جب یسوع آپ کے ساتھ ہوگا تو آپ اسی وقت اپنے استاد کو، اپنے ربی کو، اپنے مالک کو اٹھائیں گے اور کہیں گے کہ خداوند اٹھ، ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں، ہم مرنے کو ہیں، ہم برباد ہونے کو ہیں۔ تو اسی وقت یسوع مسیح آپ کی زندگی کے اندر جو حالات ہوں گے وہ ڈانٹے گا، جھڑکے گا، اور وہ تمام حالات یسوع کے نام سے ساکن ہو جائیں گے۔ میرے عزیزو، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ہماری کشتی ہمارا گرانا ہے، اور ہم جس کشتی میں بیٹھے ہوئے ہیں ہمیں دیکھنا ہے کیا ہماری کشتی میں ہمارے ساتھ یسوع مسیح موجود ہے؟ کیا ہماری کشتی میں خداوند یسوع مسیح موجود ہے کہ جب ہماری کشتی ڈوبنے لگے گی تو ہم اسی وقت اپنے استاد سے ریکویسٹ کریں گے، دعا کریں گے اور کہیں گے کہ ہم ہلاک ہونے کو ہے، تمہاری کشتی کو بچا، ہمیں اس طوفان سے بچا، ہمیں ان لہروں سے بچا، اور ہمیں اس طوفان جیسی جو ڈبو دینے والی لہریں ہیں ان تمام آفتوں سے خداوند تمہیں محفوظ کر۔ میرے عزیزوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، خدا آج بھی آپ سے پیار کرتا ہے، لیکن اپنے خدا سے نہیں ڈرتے ہیں۔ کاش کہ ہم اس کرونا وائرس سے زیادہ اپنے خدا سے ڈرتے اور اپنے خدا کے ساتھ مخاطب ہوتے اور خدا کو ان شاگردوں کی طرح کہتے کہ خداوند ہم مرنے کو ہیں، ہم ہلاک ہونے کے ہیں، تو ہمارے لیے معجزہ کر۔ اور تب خدا آپ کی زندگی میں اٹھے گا اور آپ کی زندگی کی طرف آنے والے ہر طوفان کو ڈانٹے گا اور ان کو حکم دے گا کہ تھم جا۔ تو اسی وقت تمام کرونا وائرس کی بدروہیں، تمام حالات، تمام طوفان یسوع کے نام سے تھم جائیں گے اور آپ کی زندگی میں خدا بڑا کام کرے گا۔ میں آج آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، میرا آج کا میسج کا جو مقصد یہی ہے کہ آپ ان حالات کے اندر دنیا کی باتوں پر غور مت کریں، بلکہ خدا کے کلام کی طرف توجہ دیں کہ خدا کا کلام کیا فرماتا ہے۔ آج ہمارے گرانے کی کشتیاں یسوع مسیح کے بغیر ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے گھروں کے دروازوں پر آیت لگانے سے محفوظ ہیں، لیکن یہ ہم اپنے دل کو تسلی دیتے ہیں کیونکہ ہمارے دل کے اندر یسوع مسیح نہیں ہے، لیکن ہم دروازوں پر آیت لگانے سے سمجھتے ہیں کہ ہم محفوظ ہو جائیں گے۔ لیکن آج آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں، کاش کہ آپ داؤد کی طرح کہنے والے بن جائیں کہ خداوند میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ میں خداوند تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ تو یسوع کے نام سے خدا آپ کو برکت دینا چاہتا ہے اور خدا آپ کی زندگی کی تمام مشکلات کو دور کرنا چاہتا ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ آپ بھی ان شاگردوں کی طرح جب آپ حالات کے اندر پھنس جائیں، جب آپ مختلف طوفانوں کے اندر پھنس جائیں، تو پھر آپ دنیا کے ادھر ادھر لوگوں کی طرف مت توجہ دیں، آپ صرف اپنے خدا کی طرف توجہ کریں، آپ صرف اپنے خدا کو مخاطب کریں، آپ اپنے منجی خدا سے کہیں کہ خداوند ہم ہلاک ہونے کو ہیں، ہم مرنے کو ہیں، خداوند تو ہمارے لیے معجزہ کر۔ پھر خداوند آپ کے لیے معجزہ کرے گا، آپ کے لیے طوفانوں کو روکے گا، آپ کے لیے بڑے بڑے کام کرے گا، آپ کے لیے وہ آگ کو ٹھنڈا کر سکتا ہے، آپ کے لیے وہ شیروں کے منہ بند کر سکتا ہے، آپ کے لیے وہ سمندروں کو دو حصوں میں کر دیتا ہے، اور آج بھی وہی خدا ہمارے ساتھ ہے۔ جب ہم اسے پکاریں گے تو وہ ہمارے لیے بھی بڑا کام کرے گا۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کی زندگی کے اندر یہ اجاگر کرے کہ آپ دنیا کی باتوں پر نہیں بلکہ خدا کے کلام کی باتوں پر توجہ دیں، اور خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں لیں، خداوند یسوع مسیح کو اپنی کشتی میں بٹھائیں اور کہیں کہ خداوند جب تک تو ہمارے ساتھ ہے تو پھر کون ہمارا مخالف ہے؟ نہ یہ وبائیں، نہ یہ مصیبتیں، نہ یہ پریشانیاں، کوئی بھی چیز ہمیں خدا کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو